बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों और साथियों, मैं हूं शहजाद चौधरी मारगला न्यूज़ के प्रोग्राम सेहत ज़िंदगी के साथ। आज हम बात करेंगे हर घर के मसले के लिए। वो मसला है नज़र बद का, कि बच्चों को या खूबसूरत औरतों को ख़ास कर, और इसी तरह और भी मामलात हैं कि किसी का कारोबार बहुत अच्छा जा रहा है, किसी के मामलात और अच्छे हैं तो पता चलता है कि जी नज़र बद लग गई है। अब नज़र बद की हकीकत क्या है, इसका रूहानी तोड़ क्या है, या इसका अगर इसके असरात बढ़ जाएं तो इसका तिब्बी इलाज क्या है। आज इस अहम तरीन मौजू पर हम आपको वो मालूमात देंगे जो शायद इससे पहले आप ना जानते हों। आज हमारे साथ स्टूडियो में मारूफ बैनुल अक़वामी रूहानी और तिब्बी मुआलिज प्रोफेसर हकीम सैफुल्लाह लोधी साहब मौजूद हैं, जो पिछले 30 साल से इन्हीं चीज़ों की प्रैक्टिस कर रहे हैं। आज हम उनसे ये सारी चीज़ें जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम लोधी साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप सर? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर, हमारे यहाँ एक बड़ा अहम तरीन मसला जो है वो नज़र बद का है कि घर में ना मसलन बच्चे होते हैं या औरत है, नौजवान है, मर्द है, बड़ा खूबसूरत लग रहा है, जवान सजीला, और या किसी का कारोबार है बड़ा चल रहा है जी, और फिर पता चलता है कि डाउनफॉल शुरू हो गया है। औरत का घर अच्छा चल रहा था, वह पता चला जी कि वहाँ पे है, कोई कहता है कि जादू है, तावीज़ टूना है या नज़र बद है। ये इन चीज़ों की हकीकत ज़रा हमारे नाजरीन को खोल के बयान करें कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में भी और अपने जो आपके क्लिनिकल जो तजर्बात हैं उसकी रोशनी में भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने नाजरीन को ये बताता चलूँ कि जो नज़र बद होती है ना, ये दो तरह से होती है। अच्छा। एक नज़र बद है कि जैसे आपने जिक्र किया कि खूबसूरत बच्चों को और खूबसूरत ख़वातीन को, तो खूबसूरत ख़वातीन ही नहीं, इसमें खूबसूरत मर्द हज़रात भी आ जाते हैं। अच्छा, ठीक है। अच्छा, इसमें होता क्या है कि देखें, हुस्न तो अल्लाह की अता है, ठीक है, बिल्कुल। और दूसरी चीज़ ये होती है कि बच्चे जो होते हैं वैसे ही प्यारे लगते हैं, खूबसूरत लगते हैं, ठीक है, उनको मुंह में नज़र लग जाती है। अब उन्हें माँ बाप की लग जाती है, ये नहीं होती कि किसी पराये आदमी की लगी है। अच्छा। वो लगी है एक अल्लाह ताला की तरफ से कि कोई भी आप ऐसा करे तो माशाअल्लाह लाजमी पढ़े कि जी माशाअल्लाह, ठीक है। उससे ये होता है कि जो होती ना नजर बद, ठीक है ना, वो उससे जायल हो जाती है। अच्छा। दूसरी चीज़ आप देखें कि माशरे के अंदर जैसे आपने बताया कि कारोबार चल रहा है, बंद हो गया, और इसके अलावा किसी ने नई गाड़ी ली है, वो खुदा न खास्ता वो बिक गई है या लग गई है कहीं, या इस तरह से मामला है। देखिए, अब माशरे में हासदीन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। असल में हासदीन, मुनाफिकीन, माशरे में इसकी जो है ना वैल्यू बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा इनकी तादाद हो गई है। और इसकी तादाद बढ़ जाने की वजह से मुमन ये होता है कि एक मिसाल, एक बंदे का कारोबार अच्छा चल रहा है, ठीक है, हर बंदा माशाल्लाह पढ़ने वाला नहीं होता, वही पढ़ेगा जो आपके साथ मुखलिस होगा, ठीक है ना। देखिए, जो नजर बद है, जब ये किसी को होती है ना, और किसी का चलता कारोबार बंद हो गया, गाड़ी नहीं खरीदी, लग गई, बिक गई, घर नया लिया, वो उसको नजर लग गई, बिक गया, सर कुछ हो, लोगों के माइंड सेट में सबसे पहले जाता है कि जी फलाने ने मेरे पे ना तवीज़ दगा कर दिया, मेरे पे जी वो फुप्पो ने कर दिया, मेरे पे वो खाला ने कर दिया, मेरे पे भाभी ने कर दिया, देवरानी ने कर दिया, जेठानी ने कर दिया। देखें, कोई इतना ना आजकल फारग नहीं होता कि ये काम करता फिरे। ये उस सूरत में होता है जब कोई करोड़ों के मामलात हों, कोई प्रॉपर्टियां हों, वहाँ पे, क्योंकि ये जो काले इल्म करने वाले लोग होते हैं ना, सिफली इल्म करते हैं, ये लोग भी जो होते हैं ना, जो होते हैं 4-5 लाख रुपए लेके ये काम करते हैं, तो कोई इतना फारग नहीं होता कि ये काम करे, तो ये अमूमन नजर बद होती है, जिसको इसके अंदर डिफॉल्ट कर दिया जाता है। अच्छा सर, नजर बद जो है इसकी मसलन ये एक हकीकत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा कि इसका बताया कि इसका किस तरह अगर नजर बद हो जाए तो तोड़ क्या है। तो हम नाज़रीन को ये आगाह करना चाहेंगे, आप उनको ये बताएं कि अगर किसी को ये महसूस हो, खा बच्चा है, खा औरत है, या कारोबार में किस तरह का है, अगर वो महसूस हो कि नजर बद के असरात हैं, तो वो किस तरह उसे उसका तोड़ करे खुद से। अगर वो जी, मैं इसको ना आपको खोल के थोड़ा सा डिफाइन करता हूँ। सबसे पहले जो होते हैं ना, नजर बद अगर हो जाए, ठीक है, सबसे पहले अल्लाह से ताल्लुक जोड़ना जरूरी है जी। 5 वक्त की नमाज पढ़ें, ठीक है, और सूरत फलक और सूरत नास, अच्छा। ठीक है। अगर तो 121 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ एक दाने के ऊपर मसला सूरत फलक पढ़ी, अच्छा। और उसी दाने पे सूरत नास पढ़ी, दाना फेर लिया, 121 दफा पढ़े, ठीक है। इसके अलावा मंजिल पढ़ें, अच्छा, वो बहुत अच्छी है। सूरत बकरा पढ़ें,
پڑھ کے اس کا پانی دم کر لیں, اپنی کاروباری والی جگہ پہ بھی اس کو چھڑکاؤ کریں, خود بھی پئیں, ٹھیک ہے, اور اس کا بچوں کو بھی اپنے پلائیں. تو میں کہتا ہوں یہ نظر بد, جادو ٹونے, یہ ساری چیزیں جو ہوتی دور ہو جاتی ہیں. دوسری چیز میں آپ کو اس کے اندر بتاتا چلوں علاج کے حوالے سے, ٹھیک ہے. ہاں, اگر کچھ مثال کے طور پہ یہ ہوتا ہے حکیم صاحب کہ اگر نظر بد ہے یا ایسا ہے, اس کے پھر نا جب اس کی پرابلم بڑھتی ہیں تو پھر وہ طبی بیماریوں میں, جسمانی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتی ہیں, کر دیتی ہیں. بالکل ہو جاتا ہے, بالکل ہو جاتا ہے. ہاں جی, اس میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں کہ جب اس طرح سے سچویشن کریٹ ہوتی ہے, ایک پیشنٹ میرے پاس آیا, اچھا اسے نا نظر بد تھی, ٹھیک ہے, نظر بد تھی اور اس کے اندر اتنا خوف طاری ہو گیا. اچھا طبی پوائنٹ آف ویو سے خشکی سردی کا جو مریض ہوتا ہے نا, جس میں قلت سودا کا غلبہ ہو جاتا ہے اور سودا بگاڑ میں آ جاتا ہے, ٹھیک ہے نا, تو اس بندے کے اندر یہ معاملات زیادہ کرتے ہیں. اچھا وہ مریض نا 1 سال سے نا کمرے کے اندر بند تھا, اس کے دماغ میں یہ تھی کہ میں باہر نکلوں گا نا, یعنی اس نے خود کو ہی بند کیا. جی خود کو بند کیا. اس کا مائنڈ میں چیز بیٹھ گئی کہ اگر میں نے باہر نکلا نا تو مجھے جو ہے نا مار دیں گے, میں قتل ہو جاؤں گا, مارا جاؤں گا, ایکسیڈنٹ ہو جائے گا, یعنی موت واقع ہو جائے گی اکثر. اچھا میں ایک بندہ میرے پاس لے کر آیا اس کو, اس نے کہا جی یہ ایسا معاملہ ہے, وہ بڑی مشکل سے خیر راضی ہوا, میرے پاس آ گیا. میں نے کیا کیا کہ اس کو علاج بالحجامہ کا نا, یہ ماتھے کے اوپر جو ہوتا ہے نا ہمارے سینٹرل کے اوپر, یہ 101 نمبر پوائنٹ ہوتا ہے. اچھا حجامہ کا, ہاں جی یہ ہوتا ہے الحجامہ کا سنت پوائنٹ بھی ہے یہ, ٹھیک ہے نا. ادھر میں نے اس کو جب کپنگ کی, آپ یقین کریں کہ جب ٹاکسن ریلیز ہو گیا, مریض ریلیکس ہو گیا, اس نے کہا جی میں تو ایسے ہوں جیسے زندگی میں واپس آ گیا ہوں. اچھا اسی وقت فیلنگ جی سر, اس کا فیڈ بیک علاج بالحجامہ کا اتنا زبردست ہے کہ پینک اٹیکس میں اور اس کے علاوہ ڈپریشن میں, ٹینشن میں, نظر بد میں, نظر بد کے پوائنٹ سر کے اندر ہوتے ہیں. اچھا یہاں پہ ہوتے ہیں پوائنٹ اس کے, یہ میں بتاتا چلوں. جی یہاں پہ ہوتے ہیں, یہ درمیان میں ہوتا ہے پوائنٹ اس کا, ادھر پوائنٹ اس کے ہوتے ہیں, سامنے اس کا پوائنٹ ہوتا ہے. اگر آپ اپنے کسی دو, اچھا اسپیشلی طبیہ کالج سے سند یافتہ کوالیفائڈ جو طبیب, وہی اصل حجامہ کرنے کا اہل ہے. آپ اس کے پاس جائیں, اپنا علاج بالحجامہ کروائیں, انشاءاللہ نظر بد, جادو ٹونا, ہر چیز یہ رفع ہو جاتی ہے. یار یقین کریں کہ جن کے اوپر جنات کی حاضری بھی ہوئی ہو نا, وہ بھی علاج بالحجامہ سے معاملات جو ہوتے ہیں ان کے حل ہو جاتے ہیں. یہ چیز ہے. اچھا جی دوستوں اور ساتھیوں, یہ تھے حکیم پروفیسر سیف اللہ لودھی صاحب, جنہوں نے آج ہمیں بتایا کہ نظر بد جو ہے وہ کیا ہے, اس کا روحانی علاج کیا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اور الحمدللہ جو بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو, آپ وہ عمل کریں اور اس کا اثر نہ ہو, یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. اور دوسرا کہ سنت تاریخیں جو ہیں حجامہ کی, جو اسلامی ماہ کی کون سی تاریخیں ہوتی ہیں؟ جی اپنے 5 فروری اور 7 فروری اور 9 فروری کو 17، 19 اور 21 قمری تاریخیں, جو قمری تاریخیں ہوتی ہیں, ان میں حجامہ جو ہوتا ہے وہ کروانا زیادہ فائدہ مند ہوتا ہے, کیونکہ وہ سنت سمجھ کے جب کیا جاتا ہے تو وہ ایک تو اس سے ثواب بھی ملتا ہے سنت کا, سنت پر عمل پیرا ہونے کا, اور دوسرا اس کے اثرات جو ہیں وہ بھی بہت مفید جو ہے وہ ثابت ہوتے ہیں. جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ اپنے کلینک پہ جو آنے والے مریض کا, کہ جسی طرح نظر بد سے بگڑ کے بیماری بن گیا تھا, جب اس کا حجامہ کیا گیا تو وہ کس طرح اپنی زندگی کی طرف لوٹ آیا. تو اگر آپ کو اس طرح کا کوئی پرابلم ہے, آپ کو محسوس ہو رہا ہے اور آپ حجامہ کروانا چاہتے ہیں, تو آپ کامنٹس میں حکیم سیف اللہ لودھی صاحب سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اپنی زندگی کی طرف, اپنی خوشیوں کی طرف واپس لوٹ سکتے ہیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.